अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान की आन बान और शान, पाकिस्तान का नौजवान, और मैं हूँ यूथ पाकिस्तान का मेज़बान हमजा ज़ेब। और मैं हूँ नजफ राजा। नाजरीन, पाकिस्तान की यूथ पाकिस्तान से क्या चाहती है, क्या उनकी शिकायत है, क्या डिमांड्स हैं, इन सारी चीज़ों पे हमने बात की और कोशिश की यूथ से डायरेक्टली इंटरेक्ट किया जाए। लेकिन जब हमने उनसे बात की तो उनके मसाइल थे, सबसे पहले अपॉर्चुनिटीज़, एजुकेशन, सहूलियात नहीं है, टैक्सेस पे लोगों ने बात की, बजट पे बात की, और इसके साथ साथ उन्होंने महंगाई पे बात की। ये सारे मसाइल उन्होंने हमसे डिस्कस किए और ये कोशिश थी, ये उम्मीद थी कि किसी भी तरह हुकूमत इनके मसाइल सामने लेकर आए और साथ ही साथ कहीं ना कहीं से हल भी ढूंढ के दे। हमारे साथ स्टूडियोज़ में यूथ भी मौजूद है। क्विकली यूथ की तरफ चलते हैं और उनके दिलों में जो सवालात हैं वो आप तक पहुंचाते हैं। आप में से कौन सवाल करेगा? नाम क्या है और सवाल क्या है? उस्मान अली खान। किसी भी कौम का सरमाया उसकी यंग जनरेशन होती है। पाकिस्तान की यंग जनरेशन 70% बाहर जाना चाह रही है। जो रिमेनिंग है और जो नेक्स्ट हम पाकिस्तान को कहाँ पर देखते हैं? बिल्कुल ठीक। मजीद कौन सवाल करना चाहेगा? माइक पास कीजिए, अपना नाम बताइए और सवाल, और आप कोई रिकमेंडेशन या सजेशन हो तो वो भी दे सकते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम उमर खान है। मैं ख़ुद BScs का स्टूडेंट हूँ। बहुत से मेरे साथ जो कोलीग्स हैं वो हालात से तंग आकर, बिजली के बिलों के से तंग आकर वो जॉब्स कर रहे हैं। वो अपने प्रोफेशन जो BScs का उनका है वो छोड़ के वो कॉल सेंटर में 30-40 हज़ार रुपये की जॉब्स कर रहे हैं। उनको सपोर्ट नहीं है। गवर्नमेंट को चाहिए कि सपोर्ट करे। एजुकेशन का आपने बजट देखा भी है कि बिल्कुल ना होने के बराबर है। हमारी गवर्नमेंट से ये अपील है कि एजुकेशन के लिए काम करे। अस्सलाम वालेकुम सर, मेरा नाम वहीद है, हम डिजिटल मार्केटिंग के स्टूडेंट हैं। सर मेरा सवाल ये है कि अभी हमारे जो वालिदैन हैं वो पढ़े लिखे नहीं हैं, लेकिन उन्होंने सारी ज़िंदगी हमें जो पैसा कमाया वो पढ़ाने पे लगा दिया। 24 साल लग जाते हैं, 24 साल 25 साल तक बंदा पढ़ता रहता है, लेकिन पढ़ने के बाद जो डिग्री हासिल करता है उसके बाद उसको वो जो उसकी अपॉर्चुनिटी होती है वो उसको बिल्कुल नहीं मिलती। तो हम चाहते हैं कि जो शख्स मतलब कि जो अभी हमारे जो बजट आया, इसका जो तालीम का बजट है, इसमें वो हमें वो रिलीफ नहीं मिला। और दूसरी ये कि जो स्किल है जो हमने 24 ईयर या 25 ईयर के बाद जाके सीखनी है, आया कि ये हमारे जो 10th क्लास के बच्चे हैं या 8th क्लास में या स्टार्टिंग में शुरू में ऐसी स्किल वगैरह नहीं हो सकती ऐड। मतलब आप कहना चाह रहे हैं यूनिवर्सिटीज़ या कॉलेजेस या स्कूल जी, ये प्रैक्टिकल वर्क भी करवाएं 26 ईयर के बाद जो स्किल हम सीख रहे हैं, ये स्किल हमारी शुरू में बच्चों को सिखाई नहीं जाती। जो बच्चे 12 साल 13 साल 14 साल के बच्चे जो होते हैं, तो उनको अगर ये अवेयरनेस मिल जाए तो ज़्यादा बेहतर नहीं है आया कि वो 24 साल के बाद ये बात सीखें जाके कि भाई कि दुनिया यहाँ तक पहुँच चुकी है। जी प्लीज़। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मुक़द्दस शहज़ादी है एंड बेसिकली मैंने बात करनी है यूथ के बारे में। जैसे कि बहुत सारे लोगों ने यहाँ पे कहा कि अगर हमें फ़ौरन वीज़ा मिल जाए और हम लोग अप्लाई कर देंगे, ठीक है, हम लोग बाहर जाना चाहेंगे, तो मैं कहना चाहती हूँ कि अगर बाहर जाके भी हमने जॉब ही करनी है तो क्यों ना पाकिस्तान में ही हम लोग कुछ ऐसा बिल्ड करें, कोई ऐसी अपॉर्चुनिटीज़ हम लोग यूथ ही अगर अपॉर्चुनिटी लेकर आए तो फिर हुकूमत से गिला करने की ज़रूरत नहीं है। अस्सलाम वालेकुम, माय नेम इज़ अरूज राउफ एंड आई एम फ्रॉम आइडियो। जिसकी जैसी सोच है वो वैसी कहानी रखता है। कोई परिंदों के लिए पानी तो कोई बंदूक रखता है। ऐसे ही हमारे हुक्मरान हमारे लिए कर रहे हैं कि कभी जब उनका दिल चाहता है वो पानी रख देते हैं और कभी जब उनका दिल चाहता है वो सीधा बंदूकों पर उतर आते हैं। द थिंग इज़ दैट कि माशरे को ना ठीक हमने करना है। इंसान ठीक होगा ना सब ठीक होगा। मेरा नाम हफ्सा फातिमा है। मैं ये कहना चाहती हूँ कि मैं किसी को ब्लेम नहीं करूँगी, क्योंकि 100% गलती भी गवर्नमेंट की नहीं होती। मतलब उन्होंने हमें अपॉर्चुनिटीज़ दी हुई हैं और वो हम गेन कर सकते हैं, हम गेन करते नहीं हैं। हम खुद भी लेज़ी हैं, हम अपनी मिस्टेक्स नहीं देखते। हाँ, गवर्नमेंट की गलती है, हम सारी उन पे डाल देते हैं, ये नहीं कि हम अपने पे भी कुछ ले लें। तो थोड़ी सी हमें अपनी भी आपको भी ठीक करना चाहिए। बहुत शुक्रिया, आप लोग सवाल आ गया। तो नाजरीन, यहाँ पे गुफ्तगू जारी है और मज़ीद हम बात करेंगे पाकिस्तानी यूथ के हवाले से, लेकिन अभी वक्त है छोटी सी ब्रेक का। आपने कहीं नहीं जाना, देखते रहिए यूथ पाकिस्तान। वेलकम बैक। आप देख रहे हैं प्रोग्राम यूथ पाकिस्तान। इस वक्त हमारे साथ स्टूडियोज़ में FC कॉलेज से चेयरपर्सन ऑफ इंग्लिश डिपार्टमेंट डॉक्टर फातिमा सईदा मौजूद है। मैडम, बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त का। और साथ ही जो गेस्ट बैठे हुए हैं सोशल एक्टिविस्ट हैं, उस्ताद हैं, ऑथर हैं, यूथ की नब्ज़ को बड़े अच्छे तरीके से जानते हैं और जानते हैं उनके मसाइल क्या हैं, हल कैसे निकल सकते हैं। हमारे साथ मौजूद है अमार जान साहब। अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, पहला सवाल आप ही से करना चाहूँगी। आप क्या समझते हैं कि नौजवान मायूस क्यों हैं पाकिस्तान से, और वो ये कहते हैं कि पाकिस्तान ने हमें वो कुछ नहीं दिया जो हम चाहते थे कि हमें पाकिस्तान से मिले और हमें कहीं और कंट्री की तरफ मूव ना करना पड़े?
دیکھیں پاکستان کا جو نوجوان ہے وہ بہت محنتی ہے. میں یونیورسٹیز میں پڑھاتا ہوں, ڈاکٹر صاحبہ بھی پڑھاتی ہیں. بہت مشکل حالات میں بچے بہت زیادہ پڑھتے ہیں. ہمارا ہیلتھ بجٹ بھی بہت تھوڑا ہے, ایجوکیشن بجٹ بہت تھوڑا ہے. پھر بھی اسٹوڈنٹس کو میں نے دیکھا ہے دور دراز علاقوں سے آتے ہیں. کوئی وزیرستان سے آ رہا ہے, کوئی ٹوبا ٹیک سنگھ سے آ رہا ہے, کوئی سندھ سے آ رہا ہے, پنجاب یونیورسٹی میں پڑھ رہے ہیں, گورنمنٹ کالج پڑھ رہے ہیں. اتنی محنت کے بعد 4 سال 5 سال محنت کے بعد جب وہ مارکیٹ میں آتے ہیں اور انہیں یہ محسوس ہوتا ہے کہ دیکھیں جو ساری محنت ہے وہ ایک طرح سے ہماری ضائع ہو رہی ہے, کیونکہ وہیں پہ آ کے وہ کھڑے ہو گئے ہیں کہ ان کی فیملی اتنی کنیکٹڈ نہیں ہے تو ان کے پاس نوکریاں نہیں. بالکل ٹھیک. جو اکانومی ہے وہ ہماری اس وقت ڈکلائن پہ ہے, تو ایک گروتھ نہیں ہے. تو ہر سال تقریباً 10 لاکھ نوجوان جو ہے وہ لیبر مارکیٹ میں آ رہا ہے. اب 10 لاکھ نوجوانوں کو اکوموڈیٹ کرنا تو دور کی بات, جو پہلے سے ہی لیبر مارکیٹ میں ہیں وہ بھی اس وقت بے روزگاری کی طرف جا رہے ہیں. تو ظاہر ہے جب لوگ جو ہیں جو چھوٹے شہروں سے آئے ہیں, جو محنت کر کے آئے ہیں, خواب لے کر آئے ہیں, ان کو یہ پتہ ہو کہ مستقبل جو ہے وہ ان کو خوش آمدید نہیں کہہ رہا اور ماضی میں وہ جانا نہیں چاہتے, واپس اپنے والدین والی نوکری کرنا نہیں چاہتے, تو ایسے لوگوں کے لیے تو پھر وقت ایک طرح سے رک گیا. تو پھر ان کو ہوتا ہے کہیں اور اپرچونٹی ملے. اور بدقسمتی یہ ہے اس وقت کہ دنیا بھر میں معاشی بحران ہے, تو یورپ میں بھی بحران ہے, امریکہ میں بھی بحران ہے, ادھر بھی اتنے مواقع نہیں. تو اس لیے میں خیال ایک نوجوان جو ہے ہمارا وہ تھوڑا سا پریشان ہے. ٹھیک ہے, لیکن نواز جان صاحب میرا سب سے اہم سوال یہ ہے, اور یہاں پر اسٹوڈیوز میں جو ہمارے ساتھ نوجوان موجود ہیں ان کے دلوں میں بھی یہی سوال ہوگا کہ آپ نے بہت اچھی بات کی کہ پاکستان میں بھی حالات ویسے ہیں, یو کے میں بھی ہیں, باہر بھی ہیں, لیکن یہاں پر وہ اپنا مستقبل محفوظ نہیں سمجھتے. وہاں جا کر وہ کہتے ہیں حالات ٹھیک ہو جائیں گے, ماحول بہتر ہو جائے گا, جاب بھی ملے گی, چیزیں بھی بہتر ہو جائیں گی. دیکھیں وہاں پر اور یہاں کا ایک بنیادی فرق یہ ہے کہ پاکستان کی جو معیشت ہے وہ اتنے اس وقت مشکل حالات میں, اگر آپ کے پاس مثال طور پر ریئل اسٹیٹ میں آپ نہیں, آپ پلاٹوں کا پلاٹستان بن گیا نا, پلاٹ آپ کے پاس ہیں تو موج ہے, نہیں ہے تو پھر لوگ ناراض ہوتے ہیں. اب اس وقت تو جب میں نوجوانوں میں ہم کام کرتے ہیں تو جو وہ دیکھتے ہیں کہ ان کے والدین جنہوں نے حلال کی روٹی کمائی ہے, محنت کی ہے ساری زندگی, وہ ناراض ہوتے ہیں کہ جی آپ لوگ نے ہمارے لیے پجیرو کیوں نہیں لے کر آئے, ہمارے لیے کوئی یہ کیوں نہیں ہاؤسنگ سوسائٹیاں کیوں نہیں بنائی. تو میں تو انہیں کہتا ہوں کہ آپ شکر کریں کہ اس دور میں آپ کے والدین نے آپ کو حلال کی روٹی کمائی ہے, کما کے کھلائی ہے, اس سے بڑھ کے کوئی بات نہیں ہو سکتی. لیکن ہماری اشرافیہ کو اور حکمرانوں کو یہ سوچنا پڑے گا کہ آپ جو بجٹ جن چیزوں پہ لگا رہے ہو, 40% اس دفعہ ہمارا بجٹ صرف قرضوں کو واپس کرنے پہ لگ رہا ہے, پھر اور ہاؤسنگ سوسائٹیوں پہ لگ رہا ہے, اور ایسی چیزوں پہ لگ رہا ہے جس کی ضرورت نہیں. اگر نوجوانوں کو آپ وہ سپیس نہیں دو گے جو ان کا حق ہے, تو پھر ہمیں بنگلہ دیش نظر آ رہا ہے, ہمیں کینیا نظر آ رہا ہے, ہمیں وہ ممالک نظر آ رہے ہیں جن میں سوشل امپلوژن ہوتی ہے, جن میں نوجوان پھر کہتے ہیں کہ اگر ہمیں حق ہمارا چھینا جا رہا ہے تو پھر ہم بھی لڑ کے اپنا حق واپس لیں گے, چھینیں گے. تو ان حالات سے بچنے کے لیے ضروری ہے کہ حکمران یہ سمجھیں کہ جو وسائل ہیں اس کی منصفانہ تقسیم ہو. یہ بہت بریلینٹ نوجوان ہیں, دنیا بھر میں ہر جگہ کمپیٹیٹیو ہیں, دبئی میں اتنے آگے نکلے میں پاکستانی, انگلینڈ میں جو اس وقت انگلینڈ کا لنڈن کا میئر ہے وہ پاکستانی ہے. ہم دنیا بھر میں ہم ماشاءاللہ ہماری پوزیشن ٹھیک ہے, لیکن مواقع ملیں گے تبھی نوجوان آگے جائیں گے. بالکل ٹھیک. عمار آپ نے کہا کمپٹیشن دنیا میں بہت ہے, اور ہمارا جو نوجوان ہے بڑا لو فیل کرتا ہے جب وہ اتنا کمپٹیشن دیکھتا ہے. فاطمہ صاحبہ مجھے یہ بتائیے گا کہ جب کمپٹیشن کی بات ہوتی ہے دیٹ مینس کہ آپ کو یوتھ کی انرجی کو چینلائز کرنے کی ضرورت ہے, آپ کو نوجوانوں کو کوئی ڈائریکشن بتانے کی ضرورت ہے. لیکن آج کل ایسا لگتا ہے کہ ہمارا نوجوان ذرا ڈائریکشن لیس ہے اور کوئی سمت اسے نظر نہیں آ رہی. کیا کہیں گی؟ جی, اس میں 2 فیکٹرز ہو سکتے ہیں. ایک تو فیملی ہے, فیملی ڈائریکشن دے سکتی ہے, اور یا پھر آپ کے جو ہے یونیورسٹی. اب جیسے ہم لوگ فارمن کرسچن کالج کی اگر آپ بات کریں یونیورسٹی کی, تو وہاں ہم دا وے وی ٹرین آر اسٹوڈنٹس, تو وی فوکس اپان دس کائنڈ آف تھنگ کہ جو ہے کہ لائف لانگ لرننگ ہو. جب اسٹوڈنٹ باہر جاتا ہے تو وہ جس طرح کے چیلنجز کو دیکھتا ہے اس کے لیے اس کو ٹرین ہونا چاہیے. ہماری اسٹوڈنٹ سوسائٹیز ہیں, فورمز ہیں اس طرح کے, جس پہ کہ اسٹوڈنٹس لیڈنگ پوزیشنس میں بھی ہوتے ہیں, اسٹوڈنٹس ڈسکشنس بھی کرتے ہیں, اسٹوڈنٹس رائٹرس بھی ہیں. تو وین دے رائٹ سم تھنگ اینڈ دے گیٹ اٹ پبلش, تو ہم اس پہ انکریج کرتے ہیں ان کو کہ وہ آئیں اور اس طرح بات کریں جیسے ابھی آپ ہمیں کہہ رہے ہیں کہ ہم بات کریں. تو اس طرح کے بہت سارے فورمز ہیں. اور جو ایک لبرل آرٹس ایجوکیشن یونیورسٹی کی یہ بھی ایک کوالٹی ہوتی ہے کہ اس میں اسٹوڈنٹس they pick their subjects from their courses from a variety of courses, from a variety of disciplines also. اب اس سے یہ ہوتا ہے کہ وہ ایک ویژن لے کے آئے تھے کہ جی اچھا ابھی ہمیں اس سبجیکٹ میں کرنا ہے ایکسل,
بٹ دین آفٹر 1 or 2 years دے ریئلائز کہ اچھا نہیں یہاں یہ سبجیکٹ ہمیں زیادہ اچھا کریئر انٹرسٹ کر رہا ہے. کاؤنسلنگ کی بھی کمی نظر آتی ہے. کریئر کاؤنسلنگ بہت امپورٹنٹ ہے اس کی. جی بالکل, یونیورسٹیز کو بھی فوکس کرنا چاہیے اور گھر میں. آئی ریممبر کہ بچپن میں ہوتا تھا کہ جی اچھا کوئی ایک بہت پڑھا لکھا بندہ ہوتا تھا, اس کے پاس سب لوگ چلے جاتے, اچھا جی اب یہ بچہ کیا کرے. تو بچے کا اپنا انٹرسٹ اینڈ آل دوز تھنگس یوزلی ور اگنورڈ. تو ابھی مجھے لگتا ہے کہ یہ بہت چینج آیا ہے. نوجوان سوشل میڈیا پر چھائے ہوئے ہیں, جب اظہار رائے نہیں انہیں کرنے دیا جائے گا, جب قدغن لگا دیے جائیں گے اور ان کی زبان بندی کر دی جائے گی, وہ تو باغی ہو جائیں گے, اور پھر باغی ہو جائیں گے تو حالات تو ٹھیک نہیں ہوں گے, نوجوانوں میں مایوسی تو مزید بڑھے گی. کیا کہیں گے سر؟ بالکل, جس طرح ابھی ڈاکٹر صاحبہ کہہ رہی تھیں, یہ مسائل ہیں نوجوانوں کے. اب یہ ہے کہ جب آپ مسائل کا حل تلاش کرتے ہو تو اس میں سوالات ہوتے ہیں, اور سوالات جو ہیں جو لوگ جنہیں درد ہوتا ہے پھر وہ مشکل سوال کرتے ہیں. تو اب ہمارے جو حکمران ہیں انہیں سوچنا پڑے گا کہ یہ جو زمانہ ہے اس میں آپ روک نہیں سکتے. جو سوشل میڈیا کا دور ہے کتنی دیر تک آپ روکو گے؟ جب ایک لوگوں کو نظر آ رہا ہے کہ ایک بحران ہے اتنا بڑا, جمہوریت کا بھی بحران ہے, معاشی بحران بھی ہے, سماجی بحران بھی ہے, اس سب کا آپ کو حل تلاش کرنا پڑے گا. اگر سوالوں کو آپ دباؤ گے تو سوال جائے گا نہیں, وہ شدت سے مستقبل میں پھر واپس آئے گا. اس کی شدت جو ہے وہ اس وقت ہمیں بنگلہ دیش, پھر سے اس کے اوپر میں بات کروں گا, بنگلہ دیش میں نوجوان ہی نکلے ہوئے ہیں اس وقت. تو شیخ حسینہ کی حکومت جو اس وقت ہلی ہوئی ہے اسی وجہ سے ہو رہا ہے. کینیا میں بھی یہی کچھ ہو رہا ہے, لاطینی امریکہ کے ممالک میں ہو رہا ہے. تو سوال جو ہیں آپ اس کو, سینسرشپ اب 21ویں صدی میں نہیں چلتی, آپ کو اپنا بیانیہ بنانا پڑے گا. اور اگر آپ کا بیانیہ غلط ہے یا آپ کی حرکتیں غلط ہیں تو آپ اپنا بیانیہ بھی ٹھیک کر لیں, اپنی حرکتیں بھی ٹھیک کر لیں. جو نشاندہی کر رہے ہیں, جو سوال اٹھا رہے ہیں, ان کو آپ جو ہے چپ نہ کروائیں, کیونکہ اس سے یہ ہے جس طرح میں نے کہا کہ آپ بحران کو روکیں گے نہیں, آپ بحران کو ڈیلے کریں گے اور زیادہ شدت سے مستقبل میں آپ کے اوپر آئے. بالکل, اور یوتھ میں ویسے بھی جذباتی کیفیات کافی زیادہ ہوتی ہیں, تو بڑے بہتر انداز میں آپ کو ٹیکل کرنے کی ضرورت ہے. اچھا عمار, آپ استاد بھی ہیں, تو میں جاننا چاہوں گی کہ سیوک ایجوکیشن کی کس حد تک آپ کو کمی محسوس ہوتی ہے جب آپ کا انٹریکشن ہوتا ہے یوتھ کے ساتھ, کیونکہ کمپلین یہی کی جاتی ہے کہ آج کل کا نوجوان فوکس نہیں ہے, پیشنیٹ نہیں ہے, کنسسٹنسی نہیں ہے اس میں. دیکھیں, آئی ڈونٹ تھنک پیشن کا مسئلہ ہے. اسی عمر کے جو نوجوان ہیں پاکستانی جو اس وقت دبئی اس لیے ہے کیونکہ پاکستانی نوجوانوں نے ادھر محنت کی ہے پچھلے 40 سالوں. اگر آپ دیکھ لیں قطر, دوحہ جاتے ہیں, وہاں پہ سارے جو نوجوان ہیں انڈین پاکستانی. بجا لنڈن کی ابھی میں نے بات کی, جو میئر ہے وہ پاکستانی. ٹاپ امریکہ کے ڈاکٹرز پاکستانی ہیں. یہاں سے نوجوان 22-23 سال کی عمر میں میڈیکل کر کے ادھر جاتے ہیں اور امریکہ کے ٹاپ ڈاکٹرز بنتے ہیں. اس کا مطلب پیشن کا مسئلہ نہیں ہے, ٹیلنٹ کا مسئلہ نہیں ہے, مسئلہ اپرچونٹیز کا ہے. اس پیشن کو آپ نے ڈائریکشن کیسے دینی ہے. اگر آپ ڈائریکشن نہیں دیں گے, اگر اس کو اسٹیٹ ڈائریکشن نہیں دے گا, اگر اسے کسی پروڈکٹیو چیز میں نہیں لے کر آئے گا, پھر اس کا نتیجہ یہ نکلے گا کہ ماں دھاڑ ہوگی, اس کو لوگ غلط طریقے سے استعمال کریں گے, وہ قوتیں جو پاکستان کو کمزور کرنا چاہتی ہیں. سو یہ ایک نوجوانوں کا جو سوال ہے, قومی سلامتی کا بھی سوال ہے, کیونکہ انہی سے پاکستان ہے, یہی پاکستان کا فیوچر ہے. ان کا دفاع کرنا, ان کے مستقبل کا دفاع کرنا پاکستان. ٹھیک ہے, ہمارے ساتھ ڈاکٹر فاطمہ بھی موجود ہیں. میڈم, عمار جان صاحب بہت اچھی بات کر رہے ہیں کہ بنگلہ دیش میں یہ ہو رہا ہے, دیگر ممالک میں یہ ہو رہا ہے. ہم پاکستان میں ہیں, نوجوان مایوس ہیں, 64% طبقہ. حکومت کو, ریاست کو فوری طور پر کیا کرنا چاہیے کہ نوجوانوں کے جتنے بھی مسائل ہیں نہ زیادہ حل کریں, کچھ تو کم کریں. نوجوان اسٹوڈنٹس جو ہے ہمارے, 2-3 چیزیں ہیں جو چاہیے ہوتی ہیں. دیکھیں, اسٹیبلٹی, سیکیورٹی, سیفٹی, ویلیو فار لائف, یہ وہ چیزیں ہیں جو چاہیے ہوتی ہیں. اور جو رائٹس ہوتے ہیں ہمارے سٹیزنس کے, ویسے بھی رائٹس ہیں. یہ کہنا پڑے گا کہ اسٹوڈنٹس کو بھی, یوتھ کو بھی یہ نہیں ہے کہ دے آر پیسو بینگز اینڈ وی شوڈ ڈو سم تھنگ اباؤٹ دیم. آئی تھنک دے شوڈ اسٹیپ فارورڈ. ان کی ہے یہ, جیسے انہوں نے کہا کہ جی ان کا ہے یہ ملک, انہوں نے وہی مستقبل ہے, دے نیڈ ٹو ڈو سم تھنگ. بالکل آپ نے ٹھیک کہا, اور یہ پلیٹ فارم بھی ہماری یوتھ کا ہے کہ وہ اپنے مسائل جو ہیں یہاں پہ بتا سکتے ہیں, کیونکہ ہم حل دیں گے ان کا. ہمارے ساتھ بہت ساری یوتھ اور نوجوان موجود ہیں, آئیے ان سے بات کرتے ہیں کہ یہ پاکستان سے کیا چاہتے ہیں. جی, میرا نام رحمان علی, اور میں سوال یہ کرنا چاہتا ہوں کہ جس طرح ہر گھر کے اندر مسئلہ آ رہا ہے آج کل کے, زیادہ تر والدین جو ہے نمبروں یعنی کہ جو ایگزام کے بعد رزلٹ آتا ہے ان کو زیادہ تر اہمیت دیتے ہیں. جب جاب لینے جاتے ہیں تو وہ بھی ڈگریاں کو نہیں دیکھتے, لیکن جو ایکسپیرینس ہوتا ہے ایکسپیرینس کو دیکھتے ہیں. اس میں یہ میں نے آپ سے پوچھنا ہے کہ زیادہ تر نمبر ضروری ہے کہ ڈگری ضروری ہے؟ جی عمار صاحب آپ بتائیے.
جو کر رہے ہیں یہ ٹھیک ہے. پیرنٹس کیونکہ ذرا ظاہر ہے وہ ان کا ایک اپنا ایک سوچ ہے, ایک ڈفرینٹ ٹائم سے ہیں, یہ اب ڈفرینٹ ٹائم سے ہیں, تو وہ ان کی ذرا ایک یہ تضاد آ جاتا ہے کہ اس وقت دنیا میں کیا ہو رہا ہے اور پیرنٹس کی کیا ایکسپیکٹیشن ہے. لیکن ایک بات میں آپ کو شروع میں کر دوں کہ اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ فیل ہونا شروع ہو جائیں یا اس کو سیلیبریٹ ہم کریں گے, بہت اچھی بات ہے فیل ہونا, اب ہمیں پڑھائی کی ضرورت نہیں ہے. ڈگری کی بہرحال ویلیو ہے, اور وہ جب آپ ایک خاص پوائنٹ پہ پہنچتے ہو, جب آپ پروموشنز کی طرف جاتے ہو تو اس میں بہت یہ چیز دیکھی جاتی ہے, ایون باہر جانے کے لیے دیکھا جاتا ہے کتنے آپ ڈگری ہے. السلام علیکم سر میرا نام وحید ہے, میں ڈیجیٹل مارکیٹنگ سیکھ رہا ہوں ابھی. اچھا سر, میرا یہ سوال آپ سے ہے کہ آپ بھی ہسٹری کے اسٹوڈنٹ ہیں, ابھی جو ہمیں جو کورس اور کنٹینٹ جو میٹرک تک بچہ پڑھ رہا ہے اور وہ بچہ جو کسی بزنس مین کا بچہ ہے, آیا کہ وہ دونوں کورسز سیم ہیں؟ کیونکہ جو بچہ گورنمنٹ میں پڑھ کے آ رہا ہے وہ آگے نہیں جا رہا, جو بچہ بزنس مین کا یا جو بچہ بڑا ہے اور اس کے والد صاحب کے ساتھ زیادہ پیسے ہیں اور پرائیویٹ پڑھا رہا ہے اس کو, تو کیا وہ دونوں کورسز کنٹینٹ جو وہ سیم ہے اور کیا وہ دونوں بچے ایک لیول پہ جا سکتے ہیں؟ یہ بہت اچھا سوال ہے ان کا, اور یہ طبقاتی تعلیمی نظام کے اوپر یہ تو ایک بہت بڑا پرابلم ہے پاکستان کا کہ میٹرک کا جو بچہ ہے, جو مدرسے کا بچہ ہے, اور جو او اے لیولز کا بچہ ہے, آئی بی بھی آ گیا ہے, اس کو اتنا بڑا ایڈوانٹیج ہے کیونکہ وہ جو وسائل ہیں ایک بڑے اسکول کے اندر ظاہر ہے وہ زیادہ ہیں. دوسرا ایک مسئلہ ہمارے ذہنیت کا بھی ہے. میں کچھ چائنیز نوجوانوں سے ملا اور وہ انگریزی نہیں بولتے, اور مجھے ہوا کہ بیچارے ان پڑھ سے انگریزی بھی نہیں بولتے, ٹھیک ہے, آج سے 10-15 سال پہلے, لیکن پتہ چلا کہ جاہلانہ سوچ ہماری تھی, میری تھی. وہ کوئی بندہ جو ہے وہ 1 ملین کما رہا تھا, کوئی 2 ملین کما رہا تھا, اور گوروں کو اس نے نوکری دی بھی تھی امریکہ. یعنی لینگویج جو ہے یہاں پہ ہمارا بڑا مسئلہ ہے کہ جو انگریزی میڈیم میں پڑھ جاتے ہیں ان کو یہ بہت بڑا ایڈوانٹیج ہو جاتا ہے کہ جی وہ انگریزی بولتے ہیں. حالانکہ انگریزی کا وہ لٹریچر آج تک نہیں ہے جو ہمارا پنجابی کا لٹریچر ہے, جو ہمارا سندھی میں لٹریچر ہے, جو ہمارا پشتو میں لٹریچر ہے, جو ہمارا سرائکی میں لٹریچر ہے. ہماری ایک اپنا, ہمیں تھوڑا سا کلچرل پرائڈ بھی لینی پڑے گی, کیونکہ آپ جو اس وقت دنیا شفٹ ہو رہی ہے, پاور اب ویسٹ کے پاس اس طرح کی نہیں رہی. چائنا ایمرج کر رہا ہے, انڈیا ایمرج کر رہا ہے, ویتنام ایمرج کر رہا ہے, نئی اکانومیز ایمرج کر رہی ہیں, اور اس میں جو نوجوان ہیں وہ آپ کے بیک گراؤنڈز کے نوجوان, میٹرک پڑھے ہوئے نوجوان جو انگریزی کا ایک لائن نہیں جانتے, وہ نوجوان ایسے ہیں جو بہت آگے جا رہے ہیں. چائنا چلے, ابھی فرانس آپ چلے جائیں, فرانس نے دیکھیں انگریزی کوئی نہیں بولتا لیکن اتنی ترقی کر لی ہے. اس لیے یہ احساس کمتری جو ہمارے سسٹم میں ڈالا جاتا ہے کہ آپ کو انگریزی بہت اچھی بولیں گے تو آپ پڑھے لکھے ہیں, نہیں, ایسا بالکل بھی نہیں ہے. آپ کو سکلز ڈیولپ کرنے ہیں, بے شک اپنی زبان میں کریں. اگر آپ کے سکلز اس قابل ہوں گے تو پھر آپ انشاءاللہ جو آنے والا وقت ہے اس میں انگریزی یا کسی بھی زبان کے بولنے والوں کو آپ لوگ نوکریاں دے رہے ہوں گے. سو یہ اپنے اندر ایک کانفیڈنس لے کر. بالکل ٹھیک. آپ نے لینگویج بیریئر کی بات کی, چائنا کی ایگزامپل دی. آپ کو نہیں لگتا کہ ہمارے ملک کے جو نوجوان ہیں دھڑوں میں تقسیم ہو چکے ہیں؟ کوئی سیاسی جماعت کہتی ہے یوتھ ہمارے ساتھ ہے, کوئی سیاسی جماعت کہتی ہے یوتھ ہمارے ساتھ ہے, نوجوانوں کو خود نہیں پتا وہ کس کے ساتھ ہے. ایسی ہے, تو یہ ایک بہت بڑا مسئلہ ہے سر. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ نوجوانوں کو جو دھڑوں میں تقسیم کر دیا گیا ہے, مایوسی کی یہی وجہ ہے؟ دیکھیں, دھڑوں میں ساری دنیا میں تقسیم ہوتی ہے تو اچھی بات ہے, کوئی کسی پارٹی کا سپورٹر ہوگا, یہ تو اس سے معاشرے کو کوئی مسئلہ نہیں ہوتا. یہ بھی ہماری ریاست کا ایک پرابلم ہے کہ جی اس طرف لگ گئے ہیں نوجوان تو تباہ ہو جائیں گے. ایسا نہیں ہے. آپ پوزیشن لوگ کوئی کسی کو ہی لیتا, ہو سکتا ہے یہاں 10 پارٹیوں کے مختلف پارٹیوں کے لوگ بیٹھے ہوں, تو یہ تو ہر ملک میں ہوتا ہے. اور آپ کو ایز لانگ ایز آپ رولز آف دا گیم کے ساتھ چلتے ہو, ایک دوسرے کو برداشت کرتے ہو. اور اس میں ایک اور امپورٹنٹ چیز ہے کہ یہ میں بات بار بار کرتا ہوں کہ نوجوانوں کو سیاسی پارٹیاں استعمال نہ کیا کریں. دیکھیں, اپنے جلسوں میں استعمال کرتے ہیں, سوشل میڈیا کے لیے استعمال کرتے ہیں, لیکن جب ان کا اپنا ایشو آتا ہے تو ہر پارٹی میں, کسی ایک پارٹی کا نہیں نام لوں گا, وہ میڈیکل انٹری کے ایگزام ہوں, وہ کوئی نوکریوں کا مسئلہ ہو, ان کے اسٹوڈنٹ یونین پہ پچھلے دنوں ایک پوری کیمپین چلی تھی, اس کے اوپر وہ ان کے مقدمات کر دیتے ہیں, ان پہ لاٹھی چارج کر دیتے ہیں. یعنی اپنی دریاں بچھانے کے لیے وہ یوتھ کرتے ہیں, ٹرولنگ کروانے کے لیے سوشل میڈیا پہ یوتھ کرتے ہیں, لیکن جہاں یوتھ کے حقوق کی بات آتی ہے وہاں پہ وہ پیچھے ہٹ جاتے ہیں اور کہتے ہیں نہیں جی یہ سیاست کر رہے ہیں, سیاست ہم اجازت نہیں دیں گے. سیاست تو تب بھی ہوتی ہے جب آپ کے حق میں وہ سوشل میڈیا پہ ٹرینڈ چلا رہے ہوتے ہیں. بالکل ٹھیک آپ کہہ رہے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ لیڈرشپ کی آپ نے بات کی, اس کے ساتھ ساتھ انٹرپرینیورشپ کا جو ایک کانسیپٹ ہے وہ غائب ہی ہو گیا ہے سوسائٹی سے. اور مجھے ایسا لگتا ہے جب بھی کوئی نوجوان بات کرتا ہے تو وہ بات کرتا ہے جابس کی, مجھے جاب چاہیے, مجھے ایسی جاب چاہیے اور اس طرح نوکری کرنی اور وہاں پہ نوکری کرنی, لیکن کوئی یہ بات نہیں کرتا کہ مجھے بزنس کریٹ کرنا ہے تاکہ میں 15 اور لوگوں کو آگے جابس دے سکوں. اس سوچ اور اس کانسیپٹ کے حوالے سے کیا کہیں گی؟
क्यों कमी है? इस वक्त जो हमारा फोकस है ना फेमिलियल, डोमेस्टिक एंड कलेक्टिव लेवल पे, वो है स्कूल लेवल से लेके वो एक कॉर्पोरेट लेवल तक तैयार करना। एक जैसे वो चूज़ा तैयार करते हैं, बच्चे को तैयार करने पे पेरेंट्स का फोकस है, जस्ट लाइक यू सेड, मार्क्स आ जाएं, ठीक है, और स्टूडेंट का फोकस है स्कोप हो किसी सब्जेक्ट का तो हम उसमें करके वी गेट इनटू अ जॉब। तो मेरे ख्याल में और फॉर्मन में हम इस चीज़ पे बहुत ज़्यादा हमारा एम्फेसिस है क्रिटिकल थिंकिंग। इफ़ द यूथ एक्चुअली स्टार्ट्स थिंकिंग, अगर सोचना शुरू कर देना, वो जो ये इनलाइटनमेंट की बात कर रहे थे ना कि यूथ को इनलाइटेंड होना चाहिए, दे शुड बी एबल टू डिसाइड कि उन्हें कोई यूज़ कर रहा है या उन्हें यूज़ नहीं कर रहा। तो मेरे ख्याल में ये सोचने की जो एबिलिटी है, जो क्रिटिकल थिंकिंग की जो एबिलिटी है, अगर ये आ जाए, ये सोचना शुरू कर देना, तो आई थिंक द चेंज विल स्टार्ट फ्रॉम देयर एंड देन दे कैन थिंक अबाउट बिगर थिंग्स, जैसे आप एंटरप्रेन्योर। अदरवाइज बच्चों को लगेगा ओ इट्स टू बिग, हम ये कैसे कर सकते हैं, लेट्स गेट इनटू द जॉब, हाँ ये सेफ डोमेन है, कंफर्ट जोन है, यहाँ पर हम आराम से चुप के बैठ के काम करेंगे और चलता रहेगा। ठीक है, नौजवानों की तरफ चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। तो मेरा नाम है मुक़द्दस शहज़ादी। तो मेरा क्वेश्चन बेसिकली कुछ यूँ है कि जैसे कि अभी मैम ने बोला कि हमारे माइंडसेट का प्रॉब्लम है, और अगर आज ये यूथ की कंडीशन है तो इसमें सबसे ज़्यादा जो किरदार है वो यूथ का है। जैसे कि हमारी यूथ को पता है कि अगर स्टडी करेंगे तो जॉब नहीं मिलेगी, स्टिल वो स्टडी कर रहे हैं। जैसे मेरी अगर फ्रेंड से बात होती है तो मैं पूछूंगी भाई जॉब नहीं मिलनी, स्टडी क्यों कर रहे हो? पेरेंट्स के लिए, उनको हौसला मिले, डिग्री मिल गई। मैं कहा डिग्री मिल के क्या करोगे? आफ्टर डैट उन्होंने कुछ नहीं सोचा। तो फिर मैं कहती हूँ यहाँ पे क्या प्रॉब्लम है? यूथ पहली बात एफर्ट नहीं करना चाहती आज की, उसको ना बैठे बिठाए सब कुछ चाहिए। मैंने जिन लोगों से बात करके देखी है अपने बिजनेस के अंदर, अपनी लाइक स्टडी के अंदर, जितने लोगों से मैंने बात की है, सब है कि जैसे मैंने किसी को इन्वाइट किया अपने बिजनेस के लिए, यार ये तो बहुत मुश्किल है, मेरे से नहीं होगा, मैं स्टडी कर लेती हूँ। तो मैं कहती हूँ करती हैं डिजिटल मार्केटिंग का ही ना। तो मैंने अपनी फ्रेंड्स वगैरह को इनवाइट किया, उनके फाइनेंशियल कंडीशन कुछ नहीं बेहतर थे, तो मैंने इनवाइट कर दिया कि आप कर लो। कहती बहुत मुश्किल है, तो मैंने कहा तुम्हारे हालात नहीं मुश्किल हैं। तो आगे से ना वो कह रही स्टडी कर लेती हूँ, ठीक है। तो देखे एट अ टाइम हम स्टडी में 6 to 8 सब्जेक्ट्स पढ़े होते हैं, वो मुश्किल है कि एक स्किल में आप एक्सेल कर लो, वो मुश्किल है। ये माइंडसेट की बात है। बिल्कुल ठीक है मैडम। इकबाल के शाहीन जो हैं वो शॉर्टकट्स की तलाश में हैं, क्या कहेंगे इसमें? मैं एक्चुअली ये इतना जो है ना, इन्होंने रेलेवेंट बात की है, मैं ये क्लासेस में बात करती हूँ। मैं ये हर वक्त कहती हूँ कि हमें पता नहीं क्यों एज ए नेशन कोई हमारा माइंडसेट बन गया है कि हम कुछ ना करें लेकिन हमें सब कुछ मिल जाए। हम लेज़ी हो गए और उसकी बहुत सारी रीजंस हैं। मैं नहीं कहती कि टोटल ब्लेम मैं यूथ पे या किसी एक उस पे नहीं डाल रही, लेकिन ये है कि लेज़ी हम हो गए हैं। आप देख लें मेजॉरिटी जो है वो बच्चे पढ़ेंगे नहीं, उन्हें ग्रेड्स चाहिए, काम कोई नहीं करेगा, उन्हें पैसे चाहिए। ये चीज़ जो है, और वो जो शॉर्टकट्स वाली आपने बात की, हाँ कुछ ऐसे हो जाए कि कुछ मुश्किल ना करना पड़े। बिल्कुल ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका। सोशल मीडिया एक्टिविस्ट अमार जान, उस्ताद मुसन्निफ हमारे साथ मौजूद थे, और डॉक्टर फातिमा सईद आप भी हमारे साथ मौजूद थी, आपका बहुत शुक्रिया। वेलकम बैक, आप देख रहे हैं प्रोग्राम यूथ पाकिस्तान। इस वक्त हमारे साथ प्रोग्राम में सीनियर सियासतदान मोहम्मद अली दुरानी साहब मौजूद हैं। सर बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त का। सर आपसे पहला सवाल करना चाहूँगी, यूथ पाकिस्तान को सबसे ज़्यादा शिकायत वक्त की हुकूमत से है, सियासतदानों से है, क्या समझते हैं, ऐसा क्यों है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, यूथ की जो शिकायत है सियासतदानों से या हुकूमत से, और किससे करें वो शिकायत? किसकी जिम्मेदारी होती है और कौम के मुस्तकबिल के लिए एक महफूज मुस्तकबिल को निकाले। और वो लोग जो अपने आप को सियासत के लिए पेश करते हैं, हकीकत में वो अपने आप को इक़्तिदार के लिए पेश कर रहे होते हैं, जिसकी बुनियादी जिम्मेदारियों में ये बात शामिल होती है कि वो मुल्क और मुल्क के अवाम और मुल्क के मुस्तकबिल के लिए काम करें। तो इस वक्त जो आज मुल्क का हाल है या जो आज नौजवानों की मुश्किलात हैं, बल्कि उनके वालिदैन की मुश्किलात हैं, बल्कि सड़क पे क्या मुल्क में चलते फिरते हर फर्द की मुश्किलात हैं, उसके लिए आप किसको जिम्मेदार ठहराएंगे सियासतदानों और हुक्मरानों के अलावा?
वही ठहर सकते हैं। ये अब अलग बात है कि सियासतदानों ने एक नया काम सीख लिया है कि वो अपनी जिम्मेदारी भी किसी और की तरफ कर देते हैं। कानूनी आईनी अख्तियार अपने पास होने के बावजूद वो अपने आप को मजलूम बनाने के लिए किसी और का नाम फ्लोट करते हैं। लेकिन ये जिम्मेदारी बुनियादी तौर पर हुक्मरानों की और सियासतदानों की है। क्या कर सकते हैं करे, और इस दफा अवाम ने अपने गिले को लेजिटिमेट भी बनाया है विद नॉट गिविंग इन टू द हुक्मरान और टू द पॉलिटिशियन, बल्कि उन्होंने अपनी राय पे इसरार किया है और उन्होंने इस चीज को यकीनी बनाया है कि वो अपना वोट का हक जो है अपनी मर्जी से इस्तेमाल करे। और मैं समझता हूं कि जो आप ये मुज़ाकरा कर रहे हैं, इसमें आप नौजवानों से इन्वॉल्व कर रहे हैं, यकीनन उन्हें वो जो बात वो कह रहे हैं उसको कोई चैलेंज नहीं कर सकता। और पिछले 52 साल में ये मुल्क जहां पहुंचा दिया गया है वहां पहुंचाने का कोई जिम्मेदार नहीं है उनके अलावा जो हुक्मरान है, और आसपास के जो मुल्क तरक्की करके हमारे से बहुत ऊपर निकल गए हैं, उनकी अचीवमेंट्स का जो ताज है वो भी उनके हुक्मरानों के सर अगर पता है, तो हमारी महरूमियों का ताज भी हमारे सियासतदानों के और हुक्मरानों के। बिल्कुल ठीक। सर, हमने नौजवानों से बात की है। नौजवान सबसे बड़ा सवाल ये करते हैं कि उन्हें अपना मुस्तकबिल महफूज नज़र नहीं आता, तारीकी नज़र आती है, और सबसे बड़ा वो गिला हुक्मरान से करते हैं, अरबाब इख्तियार से करते हैं, हुकूमत से करते हैं। महंगाई आसमान से बातें कर रही है और बिजली के बिल वो बहुत बड़ा मसला बना हुआ है सर। तो इस वजह से नौजवान शायद, मेरा ख्याल है सर, मायूस ज़्यादा हो चुके हैं। देखिए, मायूस ना हो तो क्या करें। एक आम आदमी की तनख्वाह से ज्यादा उसका बिजली का बिल है। एक इंसान को जिंदा रहने के लिए हुकूमत की तरफ से कोई फैसिलिटीज अवेलेबल नहीं है। तालीम का शोबा जो है उसके अंदर नौजवानों के लिए कहीं कोई तहफ़्फ़ुज़ नहीं है, कहीं कोई एजुकेशन को प्राइवेटाइज करके और एक जिसे कहते हैं बिजनेस एजुकेशन के हवाले फेंक दिया है नौजवानों को, जो हजारों और लाखों रुपए की फीस दे के अपनी बुनियादी तालीम हासिल करते हैं। पूरी दुनिया के अंदर हायर एजुकेशन जो है वो हुकूमत अपने नौजवानों को फ्री कराती है। हमारे यहाँ ये है कि हायर एजुकेशन क्या, स्कूल एजुकेशन से लेके आप मतलब हर लेवल का एजुकेशन में अगर थोड़ी सी भी आपको क्वालिटी चाहिए तो आपको प्राइवेट इदारों में जाना पड़ता है, जहाँ पे छुरी और चाकू ले लोग जो है वो जेब और हर चीज काटने के लिए तैयार बैठे होते हैं। और वो इदारे जो तालीमी इदारे जो हुकूमत के साथ एग्रीमेंट करके बनते हैं कि वो नॉन प्रॉफिट बेसिस पर रन होंगे, वो खुद जो है वो प्रॉफिट मेकिंग मशीन्स बन जाते हैं। हुकूमत की रेगुलेशन कहीं ना नहीं आती। तो मतलब ये है कि अवाम को सिर्फ एक चीज के लिए रखा गया है कि उनकी जेब काट ली जाए, उनका मुस्तकबिल अंधेरा कर दिया जाए, उनकी एक एक नस से उनका जो हर खून का कतरा है वो निचोड़ लिया जाए, और उसके नतीजे में हुक्मरान जो है वो अपनी जाती मरात, अपने जाती प्रॉपर्टी, बैरूनी ममालिक के अंदर अपनी प्रॉपर्टी, इन सब को वो बढ़ाते जाएं और आवाम को वो लोरी सुनाते जाएं और वो बातें बताते जाएं जो हकीकत भी ना हो और हकीकत से करीब भी ना हो। ना उनका कोई झूठ पकड़ सकता है और ना उन्हें सच पे मजबूर किया जा सकता है। उन्होंने झूठ ही बोलना है, उन्होंने मुल्क को लूटना ही है। उसके बावजूद इक़्तिदार वो अगर आवाम उन्हें ना दे तो वो खरीद लेते हैं, और वो खरीद ना सकें तो डंडे से ले लेते हैं। तो अब ये नौजवान बेचारे क्या करें इस सब चीज के मुकाबले में। सर बिल्कुल सर, हमारे नौजवानों का सबसे बड़ा मसला ये है कि आज का हुक्मरान झूठ बोलता है, झूठ पर झूठ बोलता है। ये मैं नहीं कह रहा सर, ये नौजवान कह रहे हैं। और साथ ही साथ नौजवान जो हैं वो मुल्क छोड़कर बाहर जा रहे हैं, अपना मुस्तकबिल महफूज नहीं समझते। क्या मुल्क छोड़कर चले जाना ये मसले का हल है? और अगर नौजवान 64% तबका ही मुल्क छोड़कर चला जाएगा तो पाकिस्तान में रहेगा कौन सर? देखें, जहां तक सवाल है हुक्मरानों के झूठ बोलने का और नौजवानों के मुल्क छोड़ने का, देखें आप जो नौजवान मुल्क छोड़ के गए हैं उन्हें कोई अक्यूज नहीं कर सकता। वो इंसान है या वो पुरखुलूस और इस मुल्क पे सब कुछ कुर्बान करने वाले लोग हैं कि जो बाहर भी जाते हैं तो वहां से भी अपनी आमदन का
सबसे बड़ा हिस्सा अपने पेरेंट्स, अपने रिश्तेदारों, अपने भाइयों और अपने मुल्क की तरक्की के लिए दोबारा वापस भेज देते हैं। वो बाहर तो इसलिए जा रहे हैं कि आप उन्हें यहाँ कुछ दे ही रहे, वो बाहर तो इसलिए जा रहे हैं कि जो आपके हुक्मरान यहाँ लूट मार करते हैं वो भी यहाँ नहीं लगाते, क्योंकि अगर वो लूट मार भी यहाँ लगे तो यहाँ तरक्की का अमल शुरू हो जाए। वो उस लूट मार को भी उठा के कभी दुबई ले जाते हैं, कभी लंदन ले जाते हैं, कभी दुनिया के दूसरे मुल्क में ले जाते हैं। मतलब उन्होंने तो पाकिस्तान को चोरी का माल लगाने के काबिल भी नहीं समझा हुआ। और जिन नौजवानों को हम गिला कर रहे हैं कि वो मुल्क छोड़ के जा रहे हैं, वो नौजवान तो इतने अजीम हैं कि वो बाहर जाके अपनी जान और अपना खून पसीना खर्च करके जो इनकम कमाते हैं वो भी अपने मुल्क को वापस भेज देते। इनसे मिला रहे हैं, इनसे। ये तो वो अजीम कौम के अजीम बच्चे हैं, ये इस कौम का वो मुस्तकबिल है। ये चिराग जलेंगे तो रोशनी होगी। ये जो पूरे मुल्क में बाहर मुल्क जितने पाकिस्तानी मुल्क से बाहर बैठे हुए हैं, एक एक पाकिस्तानी अगर आपने पाकिस्तानी देखना हो तो वही है जो मुल्क के बाहर बैठा हुआ पाकिस्तान की मईशत को चला रहा है। और ये आपने भयानक चेहरे देखने हो और आपने जुल्म के निशान देखने हो। अभी क्या हुआ IPPs के अंदर कि मतलब गन्ने के घास फूस से जो बनने वाली बिजली थी उसकी इन हुक्मरान मालिकों ने उसकी कीमत जो मुकर्रर की है वो साउथ अफ्रीका के कोल के बराबर करके, और वो भी फिर भी उसको ना चला के उसकी पेमेंट्स धड़ाधड़ करते जाए। ये कोई मुल्क, इन्होंने मुल्क को मुल्क नहीं छोड़ा, इन्होंने मुल्क को राजवाड़ा बना दिया। और ये मुल्क को मतलब इसको क्या कहूं और कैसे बयान करूं कि ये मुल्क के साथ कितना जुल्म और कितनी ज्यादती कर रहे हैं। इन बच्चों के साथ ज्यादती कर रहे हैं, क्योंकि इनके अपने बच्चे तो यहाँ है नहीं ना उनका। ये तो वो लोग हैं, पिछले 54 साल से 2 खानदान हैं जिन्होंने पूरे मुल्क को लूट खाया है। बिल्कुल ठीक सर, आप ठीक कह रहे हैं सर। आप देखिए 8 फरवरी 2024 को जो हुआ, हुकूमत कहती है कि हमें अवाम का मैंडेट हासिल है, एक सियासी जमात कहती है कि यूथ खासकर हमारे साथ है, अवाम ने हमें वोट दिया है। अब 2 हाथियों के दरमियान चूंटी जो अवाम बन चुकी है वो पिसती हुई दिखाई दे रही है, तो इनकी सुनवाई तो फिर किसी भी प्लेटफॉर्म पर नहीं होगी सर। देखें, ये अवाम चूंटी नहीं है, ये चूंटी जब हाथी के नाक में घुस जाती है तो हाथी मर जाता है। बहुत बिल्कुल ठीक, बिल्कुल हाथी के नाक में घुस, ठीक है, जब हाथी के नाक में चूंटी घुस जाती है तो हाथी फिर जिंदा नहीं रहता। तो ये हाथी, ये सफेद हाथी जो किसी काम के नहीं थे, जो किसी दाम के नहीं थे, जिन्होंने इस मुल्क को कभी कुछ नहीं है, उन सफेद हाथियों के सूंडों के जो है अवाम की चूंटियों के गोल घुस चुके हैं। थोड़े दिनों में इनकी जो गिरती हुई इमारतें हैं और इन गिरती हुई लाशें जो है, लाशों से मुराद मैं सियासी लाशों की बात कर रहा हूं, वो जो है वो अवाम को रोशन मुस्तकबिल इन्हीं के गिरने से निकलेगा, इनके हटने से निकलेगा। कहीं देखें, जमहूरियत के अलावा कोई रास्ता नहीं है, आइन के अलावा कोई बढ़ने की सूरत नहीं है। कोई टेक्नोक्रेट, कोई पैराशूट हमारे मसलों को हल नहीं कर सकता। हमारे मसलों के हल जो है वो इस मुल्क के अवाम के वोटों से ही निकलेगा। पहले हम बहुत नाउमीद होते थे कि ये कैसे निकलेगा, 24 के अंदर अवाम ने दिखा दिया है कि ऐसे निकलेगा। इन्हीं नौजवानों ने दिखाया है कि ऐसे निकलेगा। और उन्होंने जब ये कहा है कि साडा हक ऐथे रख, तो अब वो रखवा के रहेंगे। और अब मैं आपको ये बड़े कॉन्फिडेंस से बता रहा हूं, मैंने सारी जिंदगी जो है सियासत के अंदर, सियासत के उतार चढ़ाव को देखा है। मैं 1992 से इस मुल्क के अंदर ये जो इक्तदार पे काबिज मरूसी खानदान है, इनके खिलाफ काम कर रहा हूं। लेकिन पहली दफा अगर मेरे जिस्म में, मैं एक बुजुर्ग हूं कंपैरेटिवली, मेरे जिस्म में जिस चीज ने तवानाई दी है वो 24 के इलेक्शन के नताइज और 24 के इलेक्शन के अंदर अवाम का खड़े हो जाना और इन नौजवानों का डट जाना जुल्म के खिलाफ, जिनके मुकाबले में हमेशा सरेंडर किया जाता था, अब ये उससे इनकार करके। ठीक है, बहुत शुक्रिया सर आपका, मौक़िफ़ आपका आ गया और यकीनन यूथ जो है वो पुरुमीद हो चुकी होगी।
تو ناظرین آج کا پروگرام آپ نے دیکھا ہوگا, ہم نے یوتھ کے حوالے سے بات کی اور ہمیشہ ہی کرتے ہیں کیونکہ پلیٹ فارم ہی ہم نے کریٹ یوتھ کے لیے کیا ہوا ہے کہ ہم ان سے ڈائریکٹلی بات کر سکیں, ان کے مسائل سن سکیں, اور ایکسپرٹ کو بھی ہم دعوت اسی لیے دیتے ہیں تاکہ وہ حل بتائیں. حل نہیں بتا سکتے, ایٹ لیسٹ کوئی نیئرسٹ پوائنٹ بتا دیجئے تاکہ ہمیں سانس میں سانس آ سکے اور یوتھ کو کہیں ریلیف مل سکے. اسی کے ساتھ ہمیں یوتھ پاکستان سے اجازت دیں, اگلی بار پھر کسی نئے پروگرام میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ.